आज दोबारा साइफर केस की बहुत ही अहम रिमार्क्स आए और काजी फाइज ईसा मुंह छुपाता लंदन में घूम रहा है। सबसे पहले लाखों करोड़ों दरूद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल पर और अहले बैत पर। जी दोस्तों, मैंने आपके सामने दो चीज़ें जिक्र की हैं और तीसरी चीज़ आज सुप्रीम कोर्ट के अंदर आर्टिकल 8 की गूंज सुनाई दे रही है, जो कि बहुत ही इंतहाई अहम गूंज है। मैं पहले इसके मुतल्लिक ज़िक्र कर लूँ आर्टिकल 8 के मुतल्लिक और किसने ज़िक्र किया और क्यों ज़िक्र किया। ये बड़ी अहम डेवलपमेंट है सुप्रीम कोर्ट के अंदर कि सुप्रीम कोर्ट के अंदर आज जस्टिस अतर मिनल्ला साहब ने आर्टिकल 8 का ज़िक्र करके नून लीग की नींदें हराम कर दी हैं और कह लें कि इस वक्त हुकूमत पीडीएम प्रो मैक्स जो है उसकी नींदें टोटली हराम हो चुकी हैं। क्यों हो चुकी हैं ये आपके सामने मैंने जिक्र करना है और ये किस तरह से हुई हैं ये भी मैंने आपके सामने जो है ना बहुत ज़रूरी बातें हैं जो आपके साथ मैं शेयर कर रहा हूँ। आपने लाइक और कमेंट करके मुझे ज़रूर मेरी हौसला अफजाई करनी है और मुझे बताना है कि मेरे व्लॉग्स आप लोगों के लिए कितनी इन्फॉर्मेशन आपको मुहैया करते हैं। अच्छा दोस्तों, जस्टिस अतर मिनल्ला साहब ने आज आर्टिकल 8 का जिक्र किया सुप्रीम कोर्ट के अंदर और कहा कि हम किसी भी ऐसी आईनी तरमीम को उड़ा सकते हैं जो हकूक इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जी करती हैं या उसको कंट्रोल करने की कोशिश करते हैं या सुप्रीम कोर्ट के इख्तियारात को कंट्रोल करने की कोशिश करें। हम हर उस आईनी तरमीम को ख़त्म कर सकते हैं, कालादम करार दे सकते हैं। आज बड़ी अहम डेवलपमेंट हुई है सुप्रीम कोर्ट के अंदर। जस्टिस अतर मिनल्ला साहब ने ये उनके अल्फाज हैं, ये उनके रिमार्क्स हैं जो मैं आपके सामने शेयर कर रहा हूँ। इंतहाई अहम रिमार्क्स हैं जस्टिस अतर मिनल्ला साहब के कि उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोर्ट मतलब कि हम जजेस किसी भी ऐसी आईनी तरमीम को उड़ा कर रख सकते हैं जो आईनी तरमीम पाकिस्तान के अवाम के हकूक़ की खिलाफ वर्जी करती हो, पाकिस्तानी अवाम के हकूक़ के ऊपर कत्ल अवाम के हकूक़ को कत्ल करती हो या अवाम के हकूक़ को मसख करती हो। हम उसको उड़ा सकते हैं और हम उसको भी उड़ा सकते हैं, उस आईनी तरमीम को भी उड़ा सकते हैं जोन सी आईनी तरमीम पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट को कंट्रोल करने के लिए इस्तेमाल की जाए। हम उस आईनी तरमीम को भी ख़त्म कर सकते हैं, कालादम करार दे सकते हैं और हम ये सब कुछ करेंगे। अब पाकिस्तानी अवाम की नज़रें जो हैं वो फुल कोर्ट की तरफ हैं और आईनी तरमीम को जिस तरह से अभी तक चैलेंज किया गया है उस सारे चैलेंज की सूरत हाल को देखते हुए अगर पाकिस्तानी अवाम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो भी इसको चैलेंज कर दे तो यकीनन सुप्रीम कोर्ट से जो है ये आईनी तरमीम 26वीं आईनी तरमीम उड़ जाएगी। इसीलिए आपको 27वीं आईनी तरमीम की बाज़ गश्त सुनने को मिल रही है। इसीलिए 27वीं आईनी तरमीम के मुतल्लिक आवाज़ें बुलंद हो रही हैं कि हम 27वीं आईनी तरमीम लाने की कोशिश करेंगे, ये करेंगे, वो करेंगे। मगर मैं आपको अगली खबर देता चलूँ, ये आईनी तरमीम जो है ये बढ़ गई है और ये यतीम और लाचार हो चुकी है और इसको किसी भी लम्हे उड़ाया जा सकता है आर्टिकल 8 के ज़रिए। अब आ जाएं, बात करते हैं काजी फाइज ईसा की और बाद में मैं बात करूंगा साइफर केस के मुतल्लिक जो अहम रिमार्क्स आए और जस्टिस हसनातुल साहब के मुतल्लिक जो हैं वो रिमार्क्स आए हैं वो भी मैं आपके सामने शेयर करता हूं। मगर क्या फ़ायदा ऐसी दौलत का, क्या फ़ायदा ऐसे ओहदे का जिस पे बैठकर इंसाफ ना किया गया हो और जब इंसाफ ना किया गया हो तो क्या होता है, इंसान मुंह छुपाए छुपाए फिरता है। इसी तरह जस्टिस साहब का चीफ जस्टिस साहब
قاضی فائز عیسیٰ کے ساتھ یہی سارا کچھ ہوا۔ جیسے ہی وہ لندن میں گئے تو لندن میں ایک کسی جگہ پر انہوں نے خطاب کرنا تھا، خطاب کر کے جب وہ وہاں سے باہر نکل رہے تھے یا خطاب کرنے کے لیے اندر جا رہے تھے تو اس دوران ان کے اوپر پاکستانی کمیونٹی نے احتجاج کا پلان کر لیا، اور جب وہ دروازے سے باہر نکلے گاڑی کی پچھلی نشست پر وہ اور اپنی مسز صاحبہ کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے، اور ان دونوں نے اپنے منہ کے اوپر ہاتھ رکھے اور اپنے منہ کو اپنے گھٹنوں کے اندر چھپا لیا۔ کیا فائدہ ایسی دولت کا جس میں عزت نہ رہے؟ کیا فائدہ ایسے فیصلوں کا جس کے بعد آپ پاکستانی عوام سے منہ چھپاتے پھریں؟ کیا فائدہ ایسے عہدے رکھ کر کسی کا پالتو بننے کا کہ اس کے بعد آپ عوام کے غیظ و غضب سے نہ بچ سکیں؟ کیا فائدہ؟ آپ نے پاکستانی انصاف کو 142ویں نمبر سے 142 ممالک میں سے کیٹیگری وائز 135ویں نمبر پر تھا پاکستان کا نظام انصاف، اور وہ اس وقت پاکستان کا نظام انصاف جو ہے 135ویں نمبر سے 140ویں نمبر پر آ گیا ہے 142 ممالک میں سے۔ کتنے ممالک میں سے؟ 142 ممالک میں سے 140ویں نمبر پر آ گیا ہے۔ یہ بھی جس نے نمبرنگ کی ہے اس نے کوئی خاص رعایت کی ہے کہ یہ 142 میں سے 140ویں پہ لائے ہیں، مگر اگر وہ پاکستانی عوام سے پوچھیں، پاکستان کے اندر آ کر پاکستانی عوام کا انٹرویو لے کر پوچھیں تو پاکستان کا نظام انصاف قاضی صاحب کے دور کے اندر 142ویں میں سے 242ویں نمبر پر آتا ہے، 140ویں پہ نہیں آتا۔ قاضی صاحب آپ عوام کے غیظ و غضب سے نہیں بچ سکتے۔ میں کنڈیم بھی کروں گا کیونکہ یہ کسی اور ملک میں پاکستان کی جگ ہسائی کا باعث بنا ہے، میں اس کی مذمت بھی کروں گا، مگر قاضی صاحب کے ساتھ جو ہوا ہے وہ اس قابل ہی تھے، مگر ایسے ہونا بھی نہیں چاہیے تھا۔ اب آ جائیں جسٹس اورنگزیب صاحب کے ریمارکس ہیں آج کہ ایک جو ATC عدالت کے جج ہیں، دہشت گردی عدالت کے جج ہیں اسنات صاحب، ان کے متعلق کہ یہ کیا ان کے بغیر انصاف نہیں ہو سکتا؟ کیا یہ اکیلا انسان ہی صرف انصاف دے سکتا ہے؟ ہم نے ان کے سائفر کے اندر جو انہوں نے فیصلے کیے ہیں، ہم نے اس فیصلے کو بھی دیکھا ہے جس کی وجہ سے پاکستان کی سائفر کے معاملے میں جگ ہسائی ہوئی ہے۔ یہ بالکل بھی آپ اس کو کیا کہیں، کیونکہ وہ بھی ایک اس ٹائم موجودہ جسٹس صاحب ہیں، محترم ہیں ہمارے لیے، تو اب ہم ان کو کیا کہیں؟ جو بھی کہا ہے جسٹس اورنگزیب گل صاحب نے کہا ہے اپنی عدالت میں، اپنے فیصلے میں، انہوں نے ایک اپنے کیس کے دوران انہوں نے ایک ریمارکس دیے ہیں کہ کیا ان کے بغیر انصاف نہیں ہو سکتا؟ کیا یہ اتنے ہی ضروری ہیں؟ جج صاحب ان کو واپس کیوں نہیں بھیج دیا جاتا؟ یہ ساری باتیں آج اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر ہوئی، اور آپ کو میں نے سپریم کورٹ اور اسلام آباد ہائی کورٹ دونوں کے متعلق بتا دیا، اور لندن کا بھی میں نے آپ کو بتا دیا۔ آپ نے دیکھا کہ دونوں جو چیف ہیں، ایک نون لیگ کا چیف اور ایک پاکستان عدلیہ کا چیف جسٹس تھا، دونوں لندن چلے گئے، اور ایک لندن سے امریکہ گیا، اور پہلے اس کا استقبال لندن میں پاکستان تحریک انصاف کے جھنڈوں کے ساتھ کیا گیا، پھر اس کا امریکہ میں بھی استقبال پاکستان تحریک انصاف کے جھنڈوں کے ساتھ ہی ہوا، اور قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا استقبال وہی ڈونٹ والی جو بیکری تھی چھوٹی سی، اس کے اندر جن الفاظ کے ساتھ ہوا تھا انہی الفاظ کے ساتھ قاضی صاحب کا استقبال لندن میں، لندن کی سب سے مشہور شاہراہوں پر اسی الفاظ کا دوبارہ سے استعمال کیا گیا، جو کہ پاکستان کے لیے
باعث بدنامی ہے. میں اس کو پاکستان کے لحاظ سے کنڈیمٹ کروں گا, پاکستان کی جگ ہسائی کی وجہ سے میں اسے کنڈیمٹ کروں گا, مذمت کروں گا. مگر قاضی صاحب کے ساتھ جو کچھ ہوا ہے وہ بالکل ٹھیک ہوا ہے. اگلے ولاگ تک راشد اقبال قادری کو اجازت دیجیے. آپ دیکھتے رہیں وائس آف پاکستانی. اللہ حافظ.